हालेलुया प्रेज लॉर्ड मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फ़ोतमान नाम में मेरा आप सबको सलाम पहुँचे और मसीह यीशु आप सबके साथ हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको बेहद प्यार किया, खूबसूरत उसने रात बख्शी और सुबह का दिन दिया। आज खुदा हमें कितना प्यार करता है। बहुत सारे लोग हैं जो हमसे अच्छे थे, वो रेलत हो गए। हम अपनी ज़िंदगी को खुदा के लिए तैयार करें ताकि खुदा अपने लोगों को मोहब्बत करता, प्यार करता और खुदा अपने लोगों के साथ साथ दिन को बादल का शैतान बनकर, रात को आग का शैतान बनकर रहनुमाई करता है। आइए कलामे मुकद्दस से हम चंद बातों को सीखेंगे। यूहन्ना और रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से हम चंद आयतों पर गौर करेंगे। तो कलामे मुकद्दस में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी और नूर तारीकी में चमकता है ताकि उनके एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदावंद की तरफ से भेजा गया था। ये अगुवाई देने के लिए आया ताकि नूर की अगुवाई दे, सब उसके वसीला से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की अगुवाई देने को आया था। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकतों। मेरे अज़ीज़ों, आज हमने एक बात पर गौर करनी है। यूहन्ना खुदावंद यीशु मसीह का खालादार भाई था और वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की अगुवाई देने को आया था। नूर की अगुवाई देने को आया था। नूर यीशु मसीह था। नूर जो है वो तारीकी के अंदर, अंधेरे के अंदर चमकता है। और मेरे अज़ीज़ों, आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें। अगर हम गुनाह में हैं तो फिर तारीकी में जा रहे हैं, अंधेरे में जा रहे हैं। आज हमारे लिए यहाँ पे भी अंधेरा होगा और जब आसमान की बादशाही में हमें वापस बुलाया जाएगा तो खुदावंद यीशु मसीह जब अदालत करेगा तो उस वक्त भी क्या किया जाएगा? अपने फरिश्तों को हुक्म देगा, इनको जगह पे ले जाओ जहां अंधेरा है, जहां आंखों का रोना और दांतों का पीसना है। मेरे अज़ीज़ों, हम लोग बेशुमार कहेंगे कि आज मैंने तो खुदावंद बड़ी इबादत की है, मैंने तो बड़ा कलामे खुदा को बयान किया और खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तेरे पाक फरिश्ते भी तेरी तरफ देख रहे हैं कि खुदा की कलाम की बात
हमारे लिए निकले। आज हम अपनी जिंदगी पे खुदा के कलाम को गौर से सुन लें। वक्त करीब है, ताकि हम उस वक्त को गनीमत जाने, वक्त को के वसीला बरकत पाएं। वक्त बीत गया, मुड़ पछताना नहीं, क्यों कि वक्त मुड़ के हाथ नहीं आएगा। वक्त जो गुजर गया है, आज हमें जरूरत है कि हम तारीकी से निकलकर, गुनाह से निकलकर निजात की तरफ लौट आएं। निजात यीशु मसीह के खून में थी। जो यीशु ने खून बहाया, जो यीशु ने दुख उठाए, यूहन्ना जो अगुवाई देने के लिए आया और नूर की अगुवाई दे रहा है। हालेलुया। वो खुद तो नूर ना था, मगर नूर की अगुवाई देने के लिए आया है। आज हम अपने आप को तैयार करें ताकि हम नूर की रोशनी में दाखिल हो जाएं। ऐसा न हो कि तारीकी में चले जाएं। मैं इंसान की किताब को अभी देख रहा था, तो उसमें लिखा हुआ है कि दुना आदमी जो है वो बुलाए को देखकर साइड पे हो जाता है, छुप जाता है, और जो बेवकूफ है वो बुलाए को देखकर आगे बढ़ता है। लेकिन बुला के साथ मुकाबला करना, बुला को खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीला शर्मिंदा करना, बुला जो है एक बुला है, तो बुला से साइड पे होकर क्या करना है, उसे खुदावंद के हजूर आकर उस हदोद से, उस इलाका से निकालना, उस बदन से निकालना, उस जिंदगी से निकालना। क्योंकि यीशु मसीह जब नूर उसका चमकता है, तो बुला और गंदी तासीर, शैतान की कवच, लानती वबा देकर उसके नूर को वो अगुवाई देती है कि तेरे अंदर खुदावंद यीशु मसीह है। मेरे अज़ीज़ों, एक जगह पे मैं गांव खरल में दुआ के लिए जाता था, तो उस घर में एक बदरो थी। वो कहने लगी कि जब आप आते हैं तो हम आपको देखकर छुप जाते हैं, क्योंकि आपके अंदर खुदा का रूह बसा हुआ है। और एक इशिया तारी साहब उसी घर के अंदर उसी बेटी, उनकी बेटी के मौजूद था और बेटी के लिए दुआ कर रहे थे। और कम से कम मेरा ख्याल कह रहा है कि हम 6 बजे से 8 बजे से लेकर 2-3 बजे तक दुआ में, और एक वहाँ पे जादूगर का भाई बैठा हुआ था। वो कहने लगा, जाओ साधक को बुला के लेकर आओ, अभी इसे चिमटे तपा के 2-3 मारेगा तो निकलेगा। तो अंदर से इशिया तारी साहब किसी से बोलता नहीं, लेकिन उसकी वसीला वो बोला और कहने लगा, जाओ बुलाओ ने, और 100 जादूगर जमा हो जाए तो मेरा काम है उनको कीड़ी की तरह मार देना, और मेरे अज़ीज़ों उसका 100 साल का शिला होता है। आज हम अपनी ज़िंदगी पे गौर करें, वो इज़्दिहा सांप होता है जो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी के अंदर काम कर रहा है। आज हम उस पर गौर करें, तवज्जो करें,
تاکہ ہم اپنے زندہ خدا کے حضور آئیں اور زندہ خدا کو قبول کریں، اس دفعہ سانپ کی طرف نہ لوٹیں بلکہ خدا کو جان لیں، تاکہ خداوند یسوع مسیح دنیا کا نور ہے، اور اس نور کو دیکھ کر ہر شیطان، ہر بدروح، ہر بلا چھپ جاتی ہے۔ لیکن ایک وقت آئے گا اس اژدہا کو یسوع مسیح جو آسمان سے گرایا گیا تھا بند کیا جائے گا۔ میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی کو خداوند کے تابع کریں تاکہ خدا کا نور آپ کے اندر ہو۔ جب توبہ کریں گے تو خدا آپ کے ساتھ ہوگا۔ توبہ کی وسیلہ انسان گناہ پر غور کر لیتا ہے۔ جب توبہ نہیں کرتے تو ان کی زندگی گناہ میں جا رہی ہے، ان کی زندگی تاریکی میں ہے، ان کی زندگی اندھیرے میں ہے۔ توبہ کریں، نور کی اگوائی کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ نور جب چمکتا ہے تو اپنے لوگوں کو روشنی دیتا ہے، وہ اندھیرے میں چمکتا ہے، وہ اپنے لوگوں کو، قوموں کو، قبیلوں کو، دنیا کو روشنی دینے کے لیے آیا تھا۔ آج ہم اپنی زندگی کو بدل کر خداوند کے تابع کریں تاکہ خدا کا جلال میری اور آپ کی زندگی سے نکلے، ہم اس کی اگوائی دیں۔ یوحنا جو استباذی اس کی اگوائی دینے کے لیے اپنا سر کٹوا لیا، لیکن وہ آسمان کی بادشاہی کا وارث بن چکا، اور جس نے اس کا سر کاٹا اس کے تن میں کیڑے پڑ گئے۔ زندہ کو کیڑے پڑے، مت سوچیں کہ جب مر گئے تو اس وقت تو کیڑے نے کھانا ہی کھانا ہے، لیکن زندہ کو کیڑے پڑے۔ ہیرودیس بادشاہ، میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی کو خداوند کے تابع کریں تاکہ خدا کا جلال میری اور آپ کی زندگی سے نکلے، میری اور آپ کی زندگی بدل جائے، ابلیس کے منصوبے ٹوٹ جائیں، ابلیس کی کوشش شرمندہ ہو، اور یسوع مسیح آپ کی زندگی کے اندر جلال ظاہر کرے۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، خدا باپ ہر ایک زندگی کو پیار کرتا ہے۔ گناہ گاروں کے لیے خداوند یسوع مسیح آیا۔ جب گناہ سے توبہ نہیں کرتا تو پھر وہ اس آگ کی جھیل کے اندر ڈال دیا جائے گا جہاں آنکھوں کا رونا اور دانتوں کا پھیسنا ہے۔ آج ہم اپنی زندگی کو بدلیں، اپنے ارادہ کو بدلیں، اپنے معاشرہ کو بدلیں، اپنی سوچ کو بدلیں۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، خدا ہر وقت اپنے لوگوں کے ساتھ تھا۔ ابتدا یعنی کہ اس وقت کچھ بھی نہیں تھا، جس وقت خدا کا کلام پانیوں پر جنبش کرتا تھا، خدا کا روح پانیوں پر جنبش کرتا تھا، وہ بھی کلام تھا۔ اور جس وقت آدم کو خلق کرنے لگا تو وہ بھی کلام تھا، اور جس وقت خداوند یسوع مسیح اس زمین پر آئے تو وہ بھی کلام تھا۔ ہاللیلویہ۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، وہی خدا تھا۔ شروع سے آخر تک خدا ہے، اگر ہم اسے قبول کرتے ہیں تو۔
میرے عزیزو، جب ہم اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتے، ہم اس کی باتوں پر غور نہیں کرتے، ہم اس کی باتوں پر توجہ نہیں کرتے، تو پھر ہم اس کے لوگ نہیں، اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ لوسیفر فرشتہ جو جسے خدا بڑا پیار کرتا تھا، تو اس نے بغاوت کر دی۔ آج وہ میرے اندر بھی، آپ کے اندر بھی، دوسرے کے اندر بھی انسانوں کو استعمال کر رہا ہے۔ انسان کو وہی استعمال کرتا ہے، تو وہ کیا ہے؟ مخالف مسیح ہے، کیونکہ وہ توبہ نہیں کر رہے، وہ اپنی زندگی کو بدل نہیں رہے، وہ اپنے ارادہ کو بدل نہیں رہے، وہ اپنی زندگی کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کے خلاف نہ ہوں، بلکہ اپنی زندگی کے حامی ہو جائیں، اپنی زندگی کو بچائیں، اپنی زندگی کو خدا کے تابع کریں، تاکہ خدا اپنے لوگوں کے اندر رہ کر اپنا کام کرنا چاہتا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو۔ آئیں میرے عزیزو، آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت کے لیے، جلال بزرگی کے لیے دعا مانگیں۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ہم تیری تعریف کرتے ہیں۔ باپ آسمانی، تو اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے۔ میں تو کمزور ہوں، تو میرا زور ہے، تو میری قوت ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا، تو نے مجھے اس زمین پر رکھا۔ باپ، جب تیرے حضور آتے ہیں تو تیرا ڈر، تیرا خوف اپنے لوگوں کے اندر موجود ہوتا ہے۔ تو اپنے لوگوں کو سنبھالتا ہے، اپنے لوگوں کی آواز کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ باپ آسمانی، اپنا ہاتھ بڑھا، اپنی پاک روح کو بھیج۔ میں کمزور ہوں، میری کمزوریوں کو تو جانتا ہے۔ بابا بیبی یسوع، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ آج کی صبح کے لیے خدا باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ تو نے ہمیں رات بھر نیند دی اور صبح کا دن دیا، تیرا شکر کرتے ہیں۔ باپ آسمانی، میرے گھر گھرانے کے لیے، بچوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اپنی پاک روح کو بھیج، اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا اور برکت دے۔ تمام کمزوریوں پر غالب آنے والی روح بخش دے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے۔ باپ، اپنا ہاتھ بڑھا، میری قوم کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ آبادی کے ساتھ رہنا، میری کلیسیا کے ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی، جو تیرے نام کی اگوائی دینے والے جو قتل کیے جاتے ہیں، ان کے ساتھ رہنا، ان کے گھرانوں کے ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی، جب تیرے شاگردوں پر اور خدا تجھ پر صلیب دیا گیا، تو خداوند جو قتل کیے جاتے ہیں، میرا ایمان، میرا یقین ہے کہ وہ آسمان کی بادشاہی کے وارث ہیں۔ اے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تیرے حضور آ کر منت کرتا ہوں، ان کے گھرانوں کے ساتھ ہو، ان کو تسلی دینا، قوت دینا، زور دینا، اپنی جلال سے معمور کرنا۔ باپ آسمانی، جو ایسے ظلم کرنے والے، ان کی زندگیوں کو بدلنا، ارادوں کو بدلنا، خیالوں کو بدلنا، تاکہ تو ہی زندہ طبیب اعظم ہے۔
खुदावन तो अपनी पाक रूह को भेज, तेरे कलाम के अंदर लिखा है कि मेरे नाम की स्वाद से लोग तुझसे दावत रखेंगे, कौमें कबीले तुमसे दावत रखेंगे। ऐ खुदावन ऐसा तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो रहा है, और बहुत सारे लोग हैं जो तेरे कलाम के मुताबिक आज तेरे लोगों के साथ मोहब्बत भी करते हैं और गुलाब भी हैं। खुदावन जो गुलाब होने वाले हैं उनकी जिंदगियों के अंदर जो खुदावन खुदी है, बुरे मंसूबे हैं, वो बदल कर खुदावन उनकी जिंदगियों को बदल कर आसमान की बादशाही के वारिस बना, ताकि तू ही जिंदा तबीब आज़म है। पाक खुदावन मैं कमज़ोर हूँ, तू मेरा जोर है, तू मेरी कुव्वत है, तूने मुझे प्यार किया। खुदावन तू आ, मेरी दुआ को सुन, मेरी कौम के साथ रहना, मेरे मुल्क के साथ रहना, मेरे मुल्क के हाकिमों के साथ रहना, मेरे मुल्क की कबीना के साथ रहना, मेरे मुल्क के तमाम अदारों के साथ रहना, मेरे मुल्क के पाक फौज के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदलिया के साथ रहना। बाप आसमानी अपनी पाक रूह को भेज, अपने जख्मी हाथ को बढ़ा और बरकत दे, तमाम कमजोरियों पर गालिब आने वाली रूह बख्श दे। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, ना आसमान के तले ना जमीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला है, तेरे नाम में कुदरत है। बड़ी बरकत दे, दुआ को सुने खुदावन, अबलीस के मंसूबे बंद कर है खुदावन, अबलीस की चालाकियाँ बंद कर है खुदावन। मैं कमज़ोर हूँ बाप आसमानी, मैं उन लोगों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ जो बीमारी की हालत में हैं, जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तूने जवाब नहीं देता बल्कि शिफा देता है, उनको खुशी बख्श देता है। बाप आसमानी, कौमों कबीलों के खुदा मैं तेरा शुक्रगुजार, बड़ी बरकत दे। बाप आसमानी, उन बेटियों को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ जो भी औलाद हैं, उनको औलाद जैसी मीरास दे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर औलाद जैसी मीरास पाएँ और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। तू ही इज़्ज़त और जलाल और बुजुर्गी के लायक है, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुन कबूल कर। आज का तेरे हजूर जितना बखूर की माने ठहरे, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। बड़ी बरकत दे। शरीरों के मुँह बंद कर, गंदे तासीरों के मुँह बंद कर, शैतान की चालाकियाँ बंद कर। आज का तेरे हजूर जितना बखूर की माने ठहरे। बाप आसमानी, मेरी दुआ को सुन कबूल कर। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्रगुजार हूँ। मेरे मुल्क के हाकिमों के साथ रहना, मेरे मुल्क के कबीना के साथ रहना, बड़ी बरकत देना। मेरे घर को, घराना को, बच्चों को, एक एक जिंदगी को अपनी पनाह में रखना। जो बच्चे तालीम हासिल करें, खुदा उनके साथ हो। जो मुल्क के साथ और खुदा बगावत करने वाले हैं, खुदा उनकी जिंदगियों को बदल, इरादों को बदल, ताकि सारा जलाल तुझे मिले। मसीह यीशु, मेरी दुआ को सुन कबूल कर। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शारिकों, ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह आए, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपनी कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तुम्हारे कसूर में माफ़ कर। हमें आज़माइश में न लाओ, बुराई से बचा के, जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदाबाद की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत तक से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़र जमात के साथ, बाप इब्राहिम की नस्ल के साथ होती रहे, आमीन।